अस्सलाम वालेकुम नाजरीन। उम्मीद करता हूँ कि आप सब लोग खैरियत से होंगे। आज हम बात करेंगे हज़रत सालेह अलैहिस्सलाम के बारे में। अगर ये वीडियो आपको अच्छी लगे तो इस वीडियो को एक लाइक और चैनल को सब्सक्राइब ज़रूर कर ले। जानकारी के लिए इस वीडियो को पूरा देखें। हज़रत सालेह अलैहिस्सलाम अल्लाह की जानिब से भेजे हुए नबी थे। आप अलैहिस्सलाम कौम समूद की तरफ भेजे गए। आप अलैहिस्सलाम नेक कामों की तरफ बुलाते और बुरे कामों से रोकते थे। कौम समूद गुनाहों में मुब्तला थी। कौम समूद के लोग आपस में एक दूसरे पर जुल्म करते थे। सालेह अलैहिस्सलाम ने अपनी कौम से कहा कि क्या तुम्हें कौम आद के बारे में मालूम नहीं है? उनका अंजाम किस तरह इबरतनाक हुआ और अल्लाह ने किस तरह उन्हें सज़ा दी। कौम समूद का ख़ास पेशा भेड़ बकरियों की परवरिश और तिजारत थी। कौम समूद दौलत से माला माल थी और जिस्मानी तौर पर कवी भी थी। इस कौम की अखलाकी हालात अच्छी नहीं थी। ज़रा ज़रा सी बात पर लड़ने मरने के लिए तैयार रहते थे। बेगुनाह लोगों को कत्ल कर देते थे। कमज़ोरों का माल हज़म करते, कमज़ोरों पर जुल्म ढाते, बुतों की पूजा करते। इस कौम को राह रास्त पर लाने के लिए अल्लाह ने हज़रत सालेह अलैहिस्सलाम को नबी बनाकर भेजा। हज़रत सालेह अलैहिस्सलाम उनसे कहा करते कि ए कौम, अल्लाह की बंदगी करो, उसके सिवा कोई हकीकी माबूद नहीं है। अल्लाह ने मुझे पैगंबर बनाकर भेजा है ताकि तुम्हें अल्लाह के अजाब से डराऊं। लोग उनसे कहते, हमारे पास दौलत भी है, क़ुव्वत भी है और इज़्ज़त भी है। अगर अल्लाह को नबी बनाना मंजूर होता तो हम जैसों को नबी बनाता। अगर अल्लाह हमसे नाराज़ होता तो हमारे खेतों को उजाड़ देता, हमें रहने के लिए आलीशान मकान नहीं देता। हमारे पास बेशुमार ऊँट बकरियां हैं, सवारी के लिए घोड़े हैं। ये इस बात की दलील है कि हमारे बुत हमसे बहुत खुश हैं, इसलिए हम उनकी परस्तिश करते हैं। हम ये बात बर्दाश्त नहीं कर सकते कि तुम हमारे माबूदों को बुरा भला कहो। हमें उनकी परस्तिश से न रोको। हम तो खुशहाल हैं, लेकिन तुम्हारी बात मानने वाले मुफलिस और गरीब हैं। तुम्हारी हालात भी कुछ ऐसे ही है। अगर तुम नबी हो तो इसकी दलील पेश करो, कोई मौजिज़ा दिखाओ, हम देखना चाहते हैं। हज़रत सालेह अलैहिस्सलाम उनकी इस किस्म की बातों पर कहते हैं कि तुम ही बताओ, तुमको क्या मौजिज़ा देखना है। फिर काफिर आपस में मशवरा करने लगे कि उनसे किस किस्म का मौजिज़ा तलब करना चाहिए। फिर सब ने इत्तिफाक राय से कहा कि तुम उन पत्थरों से एक ऊँटनी पैदा करो और ऊँटनी भी ऐसी हो कि वो साथ साथ बच्चा भी दे और हम उसका दूध भी पिएं। हज़रत सालेह अलैहिस्सलाम ने अल्लाह से दुआ की और अल्लाह ने हज़रत सालेह अलैहिस्सलाम की दुआ कबूल कर ली। पत्थरों के अंदर से एक ऊँटनी नमूदार हुई। ऊँटनी बहुत खूबसूरत थी। ऊँटनी के ज़ाहिर होने के बाद ही उस जगह घास उगाई और एक पानी का चश्मा भी जारी हो गया। ऊँटनी ने घास खाई, चश्मा से पानी पिया, उसी साथ के अंदर बच्चा भी पैदा की और दूध भी देने लगी। काफिरों ने जो मौजिज़ा तलब किया था सब पूरा हुआ। फिर हज़रत सालेह अलैहिस्सलाम ने अपनी कौम से कहा कि तुम लोग जो चाहते थे अल्लाह ने पूरा कर दिखाया। क्या तुम अब भी अपनी ज़िद पर अड़े होगे? काफिरों ने कहा कि हम ईमान नहीं लाएंगे, ना आप अलैहिस्सलाम की बातों पर अमल करेंगे। काफिर ऊँटनी को तंग करने लगे। ऊँटनी जब प्यास से तड़पती और कुएं के पास जाती तो उसे पानी पीने नहीं देते। बाद में ऊँटनी को मारने लगे। उसका चलना फिरना दो भर कर दिया था। वो अजियत के मारे कर्राती रहती, लेकिन काफिरों को रहम नहीं आता। हज़रत सालेह अलैहिस्सलाम उनसे कहते कि ऊँटनी को अजियत ना पहुँचाओ, उसे चढ़ने दो। जहाँ जाना चाहती है वहाँ जाने दो। वो अगर पानी पीना चाहे तो उसे पानी पीने दो। वो अगर पानी पीना चाहे तो उसे प्यासा ना रखो। एक दिन ऊँटनी चश्मे से पानी पिएगी, दूसरे रोज़ तुम और तुम्हारे जानवर पिएंगे। उसके रोज़ाना के मामूल में कोई फ़र्क ना आने दो। तुम अल्लाह से डरो और उसी की इबादत करो। तुम जो कुछ खाते पीते हो वो सब कुछ अल्लाह ही देता है। ये सब कुछ उसी का करम है। तुम्हारे बुत तुम्हारे कोई काम नहीं आते। कौम समूद बाज ना आई, न हज़रत सालेह अलैहिस्सलाम की बातों पर अमल किया।
ایک روز اچانک حضرت صالح علیہ السلام کی اونٹنی کو قتل کر دیا۔ قتل کی خبر جب آپ علیہ السلام کو ملی تو آپ علیہ السلام صدمہ سے نڈھال ہو گئے۔ آپ علیہ السلام کی آنکھوں سے آنسو جاری ہو گئے۔ پھر آپ علیہ السلام نے اپنی قوم سے فرمایا، عنقریب تم پر اللہ کا عذاب آنے والا ہے، تم اس عذاب سے نہ بچ سکو گے۔ اس بعد ہی آسمان پر بادل گرجنے لگے، پھر بجلی چمکی۔ اس کڑک اور گرج کی آواز سے پوری قوم ہلاک ہو گئی۔ جو لوگ آپ علیہ السلام پر ایمان لائے تھے اللہ نے انہیں بچا لیا، اور جو لوگ اس تباہی سے بچ گئے وہ عرب کے مختلف علاقوں میں آباد ہو گئے۔ قوم سمود کی تباہی و بربادی کے آثار حجاز اور شام کے درمیان سامان عبرت کے نشان چھوڑ گئے۔ غزوہ تبوک کے بعد جب اسلامی لشکر تباہ شدہ آبادی سے گزر رہا تھا تو انہیں پانی کی ضرورت پڑ گئی۔ وہاں پانی کا ایک کنواں دکھا۔ لشکر نے آٹا گوندھنے کے لیے پانی لیا تو آپ صلی اللہ علیہ وسلم نے فرمایا ہے کہ جس بستی میں اللہ نے اپنا عذاب نازل کیا اس جگہ کی کوئی چیز استعمال نہ کرو۔ حضرت خدیجہ رضی اللہ تعالی عنہا ایک معزز خاتون تھی۔ ان کا سلسلہ نسب 5ویں پشت میں آپ صلی اللہ علیہ وسلم کے خاندان سے ملتا تھا، اور اس رشتے کے لحاظ سے وہ آپ صلی اللہ علیہ وسلم کی چچیری بہن تھی۔ ان کی 2 شادیاں پہلے ہی ہو چکی تھی، اب وہ بیوہ تھی۔ چونکہ نہایت شریف اور پاکیزہ اخلاق تھی، جاہلیت میں لوگ ان کو طاہرہ کے نام سے پکارتے تھے۔ نہایت دولت مند تھی۔ طبقات ابن سعد میں لکھا ہے کہ جب اہل مکہ کا قافلہ تجارت کو روانہ ہوتا تھا تو اکیلا ان کا سامان تمام قریش کے برابر ہوتا تھا۔ جناب رسول اکرم صلی اللہ علیہ وسلم کی عمر اب 55 برس کی ہو چکی تھی۔ متعدد قومی کاموں میں آپ صلی اللہ علیہ وسلم شریک ہو چکے تھے۔ تجارت کے کاروبار کے ذریعے سے لوگوں کے ساتھ معاملات پیش آتے تھے۔ صدق و دیانت اور پاکیزہ اخلاقی کی عام شہرت ہو چکی تھی، یہاں تک کہ زبان خلق نے آپ صلی اللہ علیہ وسلم کو امین کا لقب دے دیا تھا۔ حضرت خدیجہ رضی اللہ تعالی عنہا نے ان اسباب کے لحاظ سے آپ صلی اللہ علیہ وسلم کے پاس پیغام بھیجا کہ آپ صلی اللہ علیہ وسلم میرا مال تجارت لے کر شام کو جائیں، جو معاوضہ میں اوروں کو دیتی ہوں وہ آپ صلی اللہ علیہ وسلم کو اس سے زیادہ دوں گی۔ آپ صلی اللہ علیہ وسلم نے قبول فرمایا اور مال تجارت لے کر واپس آنے کے تقریباً 3 مہینے کے بعد حضرت خدیجہ رضی اللہ تعالی عنہا نے آپ صلی اللہ علیہ وسلم کے پاس شادی کا پیغام دیا۔ ان کے والد کا انتقال ہو چکا تھا، لیکن ان کے چچا عمر بن اسد زندہ تھے۔ عرب میں عورتوں کو یہ آزادی حاصل تھی کہ شادی بیاہ کے تعلق خود گفتگو کر سکتی تھی، اور اس میں بالغہ نابالغہ کی قید نہ تھی۔ حضرت خدیجہ رضی اللہ تعالی عنہا نے چچا کے ہوتے خود براہ راست تمام مراتب طے کیے۔ تاریخ معین پر ابو طالب اور تمام روئے خاندان، جن میں حمزہ رضی اللہ تعالی عنہ بھی تھے، حضرت خدیجہ رضی اللہ تعالی عنہا کے مکان پر آئے۔ ابو طالب نے خطبہ نکاح پڑھا اور 500 طلائی درہم مہر قرار پایا۔ شادی کے وقت حضرت خدیجہ رضی اللہ تعالی عنہا کی عمر 40 برس کی تھی۔ امید کرتا ہوں کہ یہ ویڈیو آپ کو اچھی لگی ہوگی، تو اس ویڈیو کو ایک لائک اور چینل کو سبسکرائب ضرور کر لیں تاکہ ایسے ہی جانکاری اسلامک ویڈیوز آپ تک آ سکے۔